अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी माजरत के साथ बाज़ी सच होते हैं, अगर ना बोले ना इंसान तो ज़मीर बड़ा मलामत करता है। तो सच बोलना चाहिए, वक्त पर बोलना चाहिए। मरीम नवाज़ शरीफ इस वक्त में सबसे ज़्यादा जो प्रेशर जहाँ से आ रहा है वो पार्टी के अपने अंदर से आ रहा है। और दो तीन बातें करनी है। एक, उनको मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की तरफ से समझ नहीं आती कि मियां नवाज़ शरीफ मेरे लीडर हैं, मेरे कायद हैं, लेकिन पता नहीं क्यों वो मरीम नवाज़ की अहमियत को वो जान नहीं पा रहे। और शायद उन्होंने कसम खाई हुई है कि मैं अपनी बच्ची मरवाऊँगा, और लेकिन अपने भाई को उनसे नाराज़ नहीं होने दूँगा। तो फिर क्या कहें, इससे भारी और गंदे अल्फाज में बोल नहीं सकता था जो मैंने बोले। इसलिए कि हकदार को वक़्त पे उसका हक ना मिले ना तो वो ज़्यादती होती है, एक बात। दूसरी, मैं अख्तलाफ करता हूँ बड़ी माजरत के साथ अनीक नाजी साहब से कि कुछ दिन पहले आपने एक व्लॉग किया, उसमें बताया कि इस्टेब्लिशमेंट ने जब मरीम नवाज़ पे और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर डाला, पाबंद सलासल किया, उस वक्त में मरीम नवाज़ जो उनसे थी ना वो लीडर बनी। तो मैं थोड़ा सा ये इख्तलाफ करता हूँ कि 2017 के अंदर जब मियां नवाज़ शरीफ को हटा दिया गया सीट से, और उस वक़्त में बेगम कुलसूम नवाज़ जो है उनको इलेक्शन में खड़ा किया गया मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की सीट के ऊपर। उस वक़्त जब मरीम नवाज़ शरीफ सामने आई और कैंपेन चला रही थी, तो बड़ी माजरत के साथ बहुत ही तकलीफ़ की बात करता हूँ, दर्जनों लोग इस बात के गवाह हैं कि जिनको खुद हमज़ा शहबाज ने और मियां शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि इलेक्शन में जाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप साइड पे हो जाए, कोई मसला नहीं है। और ये ख़ुद भी साइड पे हो गए, और जहाँ थे पूछें कि उस कैंपेन में ये क्यों नहीं थे और क्या मैसेजेस दिए गए थे। उस वक्त में मरीम नवाज़ शरीफ सामने आई, इलेक्शन कैंपेन चलाई और इलेक्शन विन किया। तो नाजी साहब नहीं, ये इब्तदा वहाँ से हुई थी जब उन्होंने घर भी बचाया और उन्होंने पार्टी को भी बचाया, और कोई गिला शिकवा नहीं किया बार बार। फिर आप ये देखें कि जब इनके साथ ज़्यादती हुई, नाजायज़ जेल में डाल दिया गया और बेबुनियाद मुकदमात पे जिनका आज तक कोई वजूद नहीं है, और पार्टी की तरफ से कोई रेजिस्टेंस नहीं थी। सिर्फ मिसालें देने के लिए आ जाते हैं जी मरीम नवाज़ के। आप अपना फ़ैसला सुनाओ कि सियासत चलेगी तो मरीम नवाज़ के बगैर नहीं चलेगी। आपने वाइस प्रेसिडेंट बनाया हुआ है, हर प्रेशर फेस करने के लिए आगे भेज देते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब, अगर आपने यही करना है तो फिर बाकी के काम भी आप जो इंसान है वो मरीम नवाज़ को ही दे दें। आप सिफर से भी नीचे जा चुके हुए हैं, आपके बेटे में भी वो सलाहियत नहीं है। वो जो दो चार तस्वीरें खिंचवा के, और ये इस तरीके से नहीं होता। और दूसरी बात ये है कि शहबाज शरीफ साहब जो आप शहबाज स्पीड दिखा रहे हैं ना, ये एक एडमिनिस्ट्रेटर के लिए बहुत अच्छी है। सियासी फ़ैसले, सियासी मामलात बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ हीरो इसलिए हैं, उनसे एक ही सवाल 10-10 दफ़ा पूछा जाता था, वो नहीं जवाब देते थे, उनका अमल जवाब देता था, फिर उनके फैसले जवाब देते थे। आप तो एक मरीम नवाज़ का प्रेशर जो है, जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आता है, आप उससे डिनाई कर जाते हैं, जिसको आप अपने डिफेंड में इस्तेमाल करते हैं, पार्टी के डिफेंड में इस्तेमाल करते हैं, जो इस वक्त पार्टी को लेकर चल रही है, आप उसका नहीं दिफा कर सकते। उसी वक्त आपने कह दिया अच्छा जी वो स्पीच कर रही थी उसमें बोल गई होंगी और यूँ और मतलब क्या आप करेंगे? आप अगर ये काम नहीं कर सकते छोड़ दें। और राना सनाउल्लाह साहब से भी जिस तरीके से उम्मीद थी कि आप अपना हक अदा करेंगे सीट का, और आपको तो कारकुनान ने मांगा था, पहले से फैसला कारकुनान ने सुनाया हुआ था कि राना सनाउल्लाह आएंगे तो कोई बड़े इकदाम होंगे, कुछ नहीं हो रहे। और दूसरी बात यह है कि इस पार्टी को इतना मार खा के शर्म नहीं आती, मैं अल्फाज बोल रहा हूँ, शर्म नहीं आती कि इनको ना मीडिया की ताकत का पता है, ना एहसास है, और ना ये उस पर इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है। इसलिए, सिर्फ और सिर्फ इसलिए, मुझे नाम लेके बताइए, हर एमएनए, हर साबिक मिनिस्टर और मौजूदा मिनिस्टर वो ये कहता है कि मेरा बेटा है, मेरा भतीजा है, मेरा भाई है, मेरे ख़ानदान का बंदा है, कोई बाहर का बंदा ना आए सामने,
کوئی اہل آدمی آگے نہ ہے، یہ پارٹی ہماری جاگیر ہے، کسی کا بھی آپ نام لے لیں، کوئی حیا نہیں ہے، کوئی شرم نہیں ہے۔ 2018 میں جب اتنی ورس سچویشن تھی تو کون لڑا تھا آپ کے لیے؟ وہ لڑے تھے جن کا کوئی پارٹی میں نام بھی نہیں جانتا، اور کہہ کر کہ نواز شریف کو ہم باہر بھی نکالیں گے اور وقت کو بھی پلٹیں گے، اور پلٹا تھا۔ اس وقت میں تو کوئی امید بھی نہیں تھی، کوئی چسکتا بھی نہیں تھا۔ تو بڑی تکلیف ہو رہی ہے اس وقت میں کہ مریم نواز پہ جب پریشر آ رہا ہے تو پارٹی کہاں ہے؟ کیا آپ نے کیا، کیا اقدامات کیے؟ خواجہ سعد رفیق نے بس ایک آدھا بیان دے دیا کہ وہ جو غلیظ ہے، فلانا ہے، ٹمکانا ہے، بس آپ کے پاس یہی ہے۔ اور وہ ایک جو فرا گوگی ہے اس کے اوپر جناب آپ پریشر تھوڑا سا ڈالا ہے، اور وہ پریشر آپ جو پلٹ کے آیا وہ برداشت نہیں کر سکے۔ تو آپ کو ایسی حکومت لینے کی بس ایک بات سمجھ میں آتی ہے گلا میں زیادہ کر ہوں، عمران خان کو ہٹانا بہت ضروری تھا۔ جن لوگوں نے اطلاعات دی تھیں کہ یہ پاکستان کو ڈیفالٹ کروانے جا رہا ہے، اور ڈیفالٹ کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹس جائیں گے، اس کے بعد بالکل یوکرائن والی صورتحال ہونی تھی نا کہ آج کیوں یوکرائن کی یہ حالت ہوئی ہے۔ اگر وہ اٹامک پاور ہوتا تو کوئی کسی کی ضرورت تھی کہ اس پہ حملہ کرتے؟ بھلے امریکہ اور رشیا دونوں بھی مل جائیں، وہ اگر یوکرائن نیوکلیئر پاور ہوتا، یہ دونوں مل کے بھی کچھ نہیں کر سکتی، پوری نیٹو بھی اس کا کچھ نہیں کر سکتی۔ ابھی نیٹو ایک سائڈ پہ بیٹھی ہوئی ہے، اگر وہ نیوکلیئر پاور ہوتا تو نیٹو پیچھے نہیں ہوتی، وہ پہلی بات تو اکیلے ہی بھاری تھا۔ اسی طریقے سے پاکستان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، اور پاکستان کس کو عزیز ہے مفادات کے حساب سے؟ وہ چائنیز کو، انہوں نے اپنا راستہ دیکھنا ہے یہاں سے۔ لیکن جن کے اپنے ذاتی مفادات ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ اس چیز کو کون ڈیفینڈ کر سکتا ہے؟ کون پارٹی پالیسی بنا رہا ہے؟ کون اس ایجنڈے پر چل رہا ہے؟ پہلی بات ایک یہ، اور دوسرا میرے اگر میسج پہنچ سکے مریم نواز شریف کو، تو آپ اپنے ارد گرد اہل لوگ اکٹھے کریں۔ آپ کی ایک ہی طرح کی سپیچ آ رہی ہے، آپ ایک ہی یا 2 بندوں سے یا 3 بندوں سے لکھوا کے ان سپیچز کو لے کے چل رہی ہیں، بہت اچھی ہیں، بہت پریشرائز کر رہی ہیں، لیکن مزید ضرورت ہے۔ مزید وہ لوگ دیکھیں جنہوں نے آنیسٹلی آپ کے لیے فائٹ کیا۔ اگر آپ ان کو اپنے قریب نہیں لے کے آئیں گی تو پھر پرابلم آئے گی۔ یہ جو امریکن پریزیڈنٹ ہوتا ہے نا، یہ بار بار آفس چینج اس لیے کرتا ہے، اپنا عملہ چینج اس لیے کرتا ہے کہ ان کے لوگ آنیسٹ ہیں، ان کی بیوروکریسی آنیسٹ ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ ایک ہی ٹیم جب ساتھ لگ جاتی ہے تو وہ اپنے دماغ کا استعمال کر رہی ہوتی ہے، اور جب مختلف لوگ مختلف ٹائم میں ہوتے ہیں تو صدر کو اور جو دیگر لوگ ہوتے ہیں جو قریب ہوتے ہیں ان کو مختلف ذہنوں کی سوچ کی شیئرنگ ملتی ہے، پھر پتہ لگتا ہے یہ تو میں پیچھے سے یہ غلطی کر رہا ہوں، اس کے اپوزٹ رائے یہ بھی ہے۔ تو بہترین طریقے سے جو ہے نا آپ ورک کر رہی ہیں، پارٹی آپ کے ساتھ ہے، لیکن زیادہ وقت نہیں ہے اس لیے کہ دشمن بہت سنگین اور بڑا بے رحم ہے، وہ چھوڑے گا نہیں۔ پی ایم ایل این کو، میاں محمد نواز شریف کو سوچنا چاہیے، اور اگر جو یہ حالات اسی طرح سے چلتے رہے تو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ ایک طرف تو پاکستان کو بچا لیا، عمران خان سے جان چھڑا لی، لیکن دوسری طرف آپ اپنے بارے میں بھی سوچیں۔ وہ تو جب 2018 کا الیکشن کا رزلٹ آیا تھا تو پنجاب حکومت دے رہے تھے، یہ تو فیصلہ میاں محمد نواز شریف کا تھا کہ نہیں لینی، یہ سب کو ذلیل کروانا چاہتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب تو اس وقت میں بھی کہہ رہے تھے کہ حکومت لو، یہ تو میاں نواز شریف کا فیصلہ تھا۔ سب جانتے ہیں، لیکن سب نہیں جانتے، کچھ لوگ جانتے ہیں، لیکن سب تو یہ بات کرتے تھے وہ جہاز بھر کے لے گئے۔ وہ تو اسٹیبلشمنٹ نے رزلٹ ایسا نکالا تھا کہ پنجاب میں نون لیگ کو ذلیل کرے، اوپر پی ٹی آئی کو ذلیل کرے، ہر جگہ پہ سب کو ذلیل کرے، اور اس ڈیموکریسی سے جو انسانہ یقین ہٹوائے۔ یہ رزلٹ تھا۔ وہ تو نواز شریف کی جیت ہوئی تھی، ان کے ویژن کی جیت ہوئی تھی۔ تو ان کا ویژن ضرور ہونا چاہیے، لیکن سب کو انیشیٹ لینا ہوگا، میاں محمد نواز شریف کو، مریم نواز کو، اور شہباز شریف اور حمزہ شہباز سے تو کہنا ہی گیا۔ افسوس ہوتا ہے۔ بہت شکریہ جی، اور معذرت۔